अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारी खुशखबरी सीरीज़ और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे 3 खुशखबरियाँ। सबसे पहली खुशखबरी तो ये है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है उसका बाकायदा इफ्तिताह किया जा चुका है और उससे पाकिस्तान को रोज़ाना 1100 मेगावाट बिजली की तरसील शुरू हो गई है। दूसरी खुशखबरी ये है कि पाकिस्तान की जो जीडीपी ग्रोथ है वो वर्ल्ड बैंक भी गलत साबित हुआ, IMF भी गलत साबित हुआ, उनके अंदाज़ों से 2 गुना ज़्यादा हुई है और वो अब तक 3.94% हो चुकी है। और माहिरीन का ये कहना है कि जब इंशाल्लाह हम ये रवां मालियाती साल एंड करेंगे जून सन 2021 में, तो ये 5% को टच कर सकती है। उसको डिस्कस करेंगे। जबकि तीसरी खुशखबरी ये है कि अमेज़ॉन ने ऑफिशियली तौर पर पाकिस्तान को अपनी लिस्ट में शामिल कर लिया है। तो ये पाकिस्तान के जो ई-कॉमर्स में लड़के लड़कियां हैं, स्मॉल बिजनेस हैं, उनके लिए किसी खुशखबरी से कम नहीं। तो आइए चलते हैं सबसे पहले कराची, जहां पर पाकिस्तान का पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट लगा था। अब वहां पर पाकिस्तान का छठा न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है वो ऑपरेशनल हो गया है। 2 कराची में है, जबकि 4 जो है वो चश्मा के मकाम पर मियाँ वाली के करीब वाक़ है। अब ये जो पावर प्लांट ऑपरेशनल हुआ है ये 1100 मेगावाट का है। चाइना की मदद से ये पाकिस्तान ने बनाया है। वैसे तो ये मुशर्रफ दौर का प्रोजेक्ट था, उसके ऊपर ख़ास काम नहीं हुआ, सिर्फ कागजी कार्रवाई हुई। जरदारी दौर में इतनी इस पर इंटरेस्ट शो नहीं करवाया गया। चश्मा के जो प्रोजेक्ट्स थे उनको फोकस किया गया, उनको स्ट्रीमलाइन किया गया। हाँ, जब वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ आए तो उन्होंने फिर इसके ऊपर फोकस किया, काम का आगाज़ करवाया। सन 2015 में बाकायदा इस जगह के ऊपर कंस्ट्रक्शन का आगाज़ हुआ था और अब जाकर इससे बाकायदा बिजली आना शुरू हो गई है। न्यूक्लियर पावर प्लांट निस्बतन महंगा होता है, लेकिन इसका एक फ़ायदा ये होता है कि इससे जो बिजली है वो तवातर से आती है पूरा साल में सिर्फ ये 8-10 दिन के लिए बंद किया जाता है, बाकी पूरा साल एक जितनी बिजली आती है। वरना हाइड्रो पावर प्रोडक्ट जो है उसके अंदर गर्मियों में बिजली ज़्यादा होती है, सर्दियों में बिजली उससे कम हासिल होती है। विंड का मामला भी है कि हवा होगी तो बिजली होगी वरना नहीं होगी, और सूरज जब दिन होगा तो बिजली होगी वरना नहीं होगी। तो इस तरह हुकूमतों को, रियासतों को अपने यहाँ तमाम किस्म के पावर प्लांट लगाने पड़ते हैं। हाँ, अलबत्ता जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है वो गैस और जो तेल है उस पावर प्लांट से बेहतर होता है, क्योंकि एक तो इसके लिए आपको इंपोर्टेड तेल और गैस इस्तेमाल नहीं करनी होगी। इसलिए जो हम हर महीने सुनते हैं बिजली महंगी होगी, वो बेसिकली क्या होता है कि फ्यूल एडजस्टमेंट के चार्जेस होते हैं। जिस माह तेल की प्राइस ज़्यादा गई होती है उस दिन हमारा यूनिट महंगा हो जाता है, किसी माह तेल की प्राइस कम होती है तो हमारा बिजली का यूनिट सस्ता भी हो जाता है। तो इन प्रोजेक्ट्स की वजह से जो फ्लक्चुएशन आती है हमारे घरों के बिजली के बिल में वो नहीं आएगी। तो अब पाकिस्तान ने ऑपरेशनल किया तो पाकिस्तान की टोटल कैपेसिटी हो चुकी है न्यूक्लियर से बिजली पैदा करने की, वो होगी 2500 मेगावाट। अब पाकिस्तान का प्लान ही है इंशाल्लाह ताला कि सन 2030 तक अपनी न्यूक्लियर की कैपेसिटी को बढ़ाकर 8800 मेगावाट कर दिया जाए। उस सिलसिले में एक और बड़े पावर प्लांट पे काम हो रहा है न्यूक्लियर पे, उसका नाम है कैनप 3। ये कैनप 2 है जिसका इफ्तिताह हुआ है गुज़िश्ता रोज़। कैनप 3 भी तकरीबन 1100 मेगावाट का ही है। वो इंशाल्लाह अगले साल यानी कि सन 2022 के अप्रैल तक स्ट्रीमलाइन हो जाएगा। तो ये है पाकिस्तान के अंदर होने वाले अच्छे प्रोजेक्ट्स। निस्बतन ये महंगा था, लेकिन चले इसका एक फ़ायदा ये ज़रूर है कि हमें मुस्तकबिल में इसके हर माह इसके ऊपर ख़र्चा नहीं करना पड़ेगा तेल और डीजल का। इसके अलावा हुकूमत ने एक अच्छा इक़दाम ये किया है कि जो पुराने चश्मा के पावर प्रोजेक्ट्स हैं उनका रेट थोड़ा कम करती है। उसकी वजह से हुकूमत को हर साल 2 अरब रुपए की बचत होगी, यानी कि उनका जो रिटर्न देना होता है इन्वेस्टमेंट के ऊपर वो पाकिस्तान ने कम कर दिया है। तो ये है खुशखबरी बिजली के मैदान से। अब हमारे पास ज़रूरत से 10 से 11 हज़ार मेगावाट बिजली ज़ायद मौजूद है। हुकूमत को चाहिए कि सारिफिन के लिए जो शाम के औकात में स्लैब बढ़ जाती है, पीक आवर शुरू होते हैं, उसको ख़त्म करें ताकि लोग सारा दिन मुस्तकिल बिजली इस्तेमाल करें और हमें जो कैपेसिटी चार्जेस देने पड़ते हैं यानी कि इन पावर प्लांट्स का किराया वो कम से कम अदा करना पड़े। एक इंशाल्लाह हम शो करेंगे जिसके हम बताएंगे कि हुकूमत ने कुछ पावर प्लांट्स जो होंगे कैपेसिटी चार्जेस ख़त्म कर दी हैं, उसका पाकिस्तान को सालाना 60 अरब रुपए का फ़ायदा होगा। वो इंशाल्लाह हम आने वाले शो में डिस्कस करेंगे। चलते हैं दूसरी खुशखबरी की तरफ। तो पाकिस्तान की जो GDP है उसका अंदाज़ा लगाया गया है गुज़िश्ता 9 माह के दौरान वो 3.94% यानी तकरीबन 4% पाकिस्तान की GDP ग्रो की है। और ये कोरोना का दौर चल रहा है, पाकिस्तान तीसरी लहर से लड़ रहा है। इन हालात में पाकिस्तान में एग्रीकल्चर माशाल्लाह बेहतर हुआ है। आपने देखा होगा कि बम्पर क्रॉप हुई है,
ہمارے جو گندم کی ہے، اس کے علاوہ ہماری جو مکئی ہے اس کی کراپ اچھی ہوئی ہے، چاول کی کراپ اچھی ہوئی ہے، صرف کپاس کی کراپ جو ہے ہماری وہ اس نے تنگ کیا ہم لوگوں کو۔ اس کے علاوہ سروسز سیکٹر ہمارا بڑی تیزی سے گرو کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کے اندر جو لارج اسکیل مینوفیکچرنگ ہے، جو گاڑیوں کی، سیمنٹ کی، ٹیکسٹائل کی، فارماسیوٹیکل کی صنعتیں جو ہیں وہ مسلسل گرو کر رہی ہیں۔ تو ماہرین جو ایون حکومت کے ناقدین بھی ہیں، ڈاکٹر اشفاق حسن جیسے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ امید ہے انشاءاللہ ہم یہ سال جب کنکلوڈ کریں گے جون کے اندر، تو پاکستان کی جی ڈی پی گروتھ جو ہے وہ 5% کو ٹچ کر رہی ہوگی، اس کے ارد گرد ہوگی۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ وہ اس کو ایسا ہی بڑھائے، کیونکہ ہماری ریمیٹنسز ماشاءاللہ 29 ارب ڈالرز کو ٹچ کرنے جا رہی ہیں۔ ہماری ایکسپورٹس جو ہیں وہ 25.5 ارب ڈالرز کو ٹچ کریں گی، اور اس کے ساتھ ہماری امپورٹس ان تمام چیزوں کو بلا کر تقریباً برابر ہوں گی، تو ہمیں کچھ زیادہ قرضہ نہیں لینا پڑے گا۔ اسی کے ساتھ ساتھ پاکستان نے IMF کے ساتھ ری نیگوسیشن شروع کر دی ہے۔ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ کو پیچھے کرنے کا ایک فائدہ یہ ہوا ہے کہ جو شوکت جی نے انہوں نے کھل کے کہا کہ پاکستان بجلی کے بلوں میں مزید بڑھوتری نہیں کرے گا، تو اس سلسلے میں IMF کے ساتھ ڈیل کی جائے گی۔ IMF نے بھی کہا جی ٹھیک ہے، ہم آپ کے ساتھ اس بات پر بیٹھنے کو تیار ہیں۔ IMF ورلڈ بینک کبھی نہیں چاہتا پاکستان میں پاؤں پہ کھڑا ہو۔ یہ کہتے تھے پاکستان کی اکانومی 1.5% گرو کرے گی، بہت ہوگا 2% ہوگی، تو پاکستان اب تک ماشاءاللہ تقریباً 4% تک گرو کر گیا ہے۔ جب یہ تمام فگر کنکلوڈ ہو گئے تو 5% کو ٹچ کریں گے۔ تو وہ عبدالحفیظ شیخ تو بالکل ہی IMF کے آدمی تھے۔ تو اچھا یہ ہوا کہ ان کے جانے کے بعد اب حکومت بجلی کے بلوں میں کم از کم صارفین کے اوپر بوجھ نہیں ڈالے گی۔ فی الحال بجلی کی قیمت نہیں بڑھ رہی۔ حماد اظہر وزیر توانائی تو یہی کہا ہے کہ اکتوبر میں ایک دفعہ 8 پیسے صرف جو ہے وہ بجلی کے فی یونٹ میں اضافہ ہوگا۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ کرے وہ بھی نہ ہو۔ تو یہ پاکستان کے اندر جی ڈی پی سے متعلق اچھی خبریں۔ جب جی ڈی پی بہتر ہوتی ہے تو روزگار کے مواقع جنم لیتے ہیں، جیسے پاکستان میں ٹیکسٹائل سیکٹر میں، کٹری کے اندر، لیدر کے اندر، فٹ بال انڈسٹری کے اندر، سپورٹس ویئر میں اب کاریگروں کی کمی واقع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح ہم امید کرتے ہیں کہ باقی فیلڈز کے اندر بھی لاکھوں نئی نوکریاں جنم لیں گی۔ اسی کے ساتھ چلتے ہیں آج کی تیسری اور آخری خوشخبری کی طرف۔ ہم نے گزشتہ دن آپ کو بتایا تھا کہ امیزون نے پاکستان کو اپنی سیلر لسٹ میں شامل کرنے کا عندیہ دیا ہے۔ اب اس نے باقاعدہ طور پر پاکستان کو آفیشلی شامل کر لیا ہے۔ پاکستان کے ینگسٹر جو نئے SMEs ہیں، پرانے، وہ تمام اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ویسے پاکستان کی ای کامرس کی جو انڈسٹری ہے وہ 100 ارب روپے سے زائد کی ہو چکی ہے۔ تو ہمیں کرنا کیا ہے کہ ہمارے جو نسبتاً کم پڑھے لکھے نوجوان ہیں انہیں ہمیں ای کامرس میں ٹرین کرنا ہے۔ اس کے ذریعے پاکستان کے ایکسپورٹس بڑھانی ہے، اور امپورٹس کے اوپر ہمیں قدغن کسی نہ کسی طریقے سے لگانی ہے۔ یہ نہ ہو کہ پاکستان میں امپورٹس کا ایک سیل رواں شروع ہو جائے، یعنی کہ چائنا کی ہر پروڈکٹ پاکستان آنا شروع ہو جائے۔ پھر ہوگا یہ کہ چائنا کا ٹیبل ہمیں مقامی ٹیبل سے سستا ملے گا، اور چونکہ ان کی پروڈکشن بہت زیادہ ہے تو ان کی کوالٹی بہت اچھی ہوگی، کیونکہ ان کی کاسٹ آف پروڈکشن کم ہوگی، تو پاکستان میں اس کا نقصان ہوگا۔ اس ایک چیز کو روکنے کی ضرورت ہے۔ اس میں یہ نہ ہو کہ ہم پھر چائنا کی مزید منڈی بن جائیں۔ آلریڈی ہمیں چائنا نے اپنے بہت زیادہ جو ایکسپورٹس میں نیچے دبایا ہوا ہے، تو ہمیں ان کے ساتھ بریک ایون پہ آنا ہوگا۔ ہمیں ان کی جو امپورٹس ہیں ان کو کسی حد تک روکنا ہوگا۔ ہاں، پاکستانی نوجوان چائنا سے چیزیں بنوا کے جہاں مرضی بیچیں، ڈالر پاکستان آنا چاہیے، وہ تو اچھا ہے، لیکن وہ چیزیں پاکستان آ کے سیل نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ہم آلریڈی چائنا کو جتنی چیزیں بیچتے ہیں اس سے 5-6 گنا زیادہ چیزیں خرید رہے ہیں۔ تو یہ امیزون جو نئے نوجوان تھے ان کے لیے ایک اہم سنگ میل ثابت ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج خوشخبریاں۔ ہماری اللہ سے دعا ہے کہ وہ اسی طرح پاکستان کی جی ڈی پی بڑھاتا رہے، ہماری ایکسپورٹس بڑھتی رہیں، لوگوں کو روزگار ملتا رہے، بجلی کے سستے منصوبے جو ہیں وہ شامل ہوتے ہیں سسٹم میں، تاکہ ہم لوگوں کو بھی کچھ سکھ کا سانس آئے۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد